प्यारे दोस्तों, करबला का वाक़या ऐसा दर्दनाक वाक़या है कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत पर ज़मीन और आसमान भी गमगीन हो उठे। करबला में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके अहले बैत की शहादत के बाद आसमान सुर्ख हो गया। कई दिनों तक लाल आंधियां चलती रहीं और हर तरफ खौफ वशत का माहौल छाया रहा। उस दिन बैतुल मुक़द्दस में जो भी पत्थर उठाया जाता उसके नीचे खून नजर आता था, क्योंकि ये कोई आम शहादत नहीं थी, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मैदान करबला में बड़ी बेदर्दी के साथ शहीद किया गया था। प्यारे दोस्तों, करबला के मैदान में जब यजीद की तरफ से हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के पास बैत का पैगाम भेजा गया तो आपने उसे कबूल करने से साफ इनकार कर दिया, क्योंकि हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु किसी जालिम और नाहक हुकूमत के सामने अपना सर नहीं झुका सकते थे। जब यजीद को यह खबर मिली तो उसने हुक्म दिया कि अगर नवासाए रसूल उसकी बैत ना करें तो उन्हें कत्ल कर दिया जाए। उस वक्त यजीद की फौज ने हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु, उनके अहले बैत और वफादार साथियों को चारों तरफ से घेर रखा था। फौज ने मशवरा किया कि 10 मुहर्रम आने से पहले ही हमला कर दिया जाए। जब ये खबर हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु तक पहुंची तो आपने अपने भाई हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु को बुलाया और फरमाया, ए अब्बास, फौज के पास जाओ और उनसे कहो कि नबी का नवासा उनसे 1 रात की मोहलत चाहता है ताकि वो अपने रब की इबादत कर सके। जब हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु यजीद की फौज के पास पहुंचे और हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु का पैगाम सुनाया तो फौज के सरदारों ने आपस में मशवरा किया। आखिरकार उन्होंने 1 रात की मोहलत देने का फैसला कर लिया और हमला अगले दिन यानी 10 मुहर्रम तक टाल दिया गया। ये वो रात थी जिसे आशुरा की रात कहा जाता है। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु और उनके वफादार साथियों ने पूरी रात इबादत, दुआ और जिक्र इलाही में गुजारी। सबको मालूम था कि अगला दिन उनकी जिंदगी का आखिरी दिन हो सकता है, लेकिन किसी के कदमों में जरा भी लड़खड़ाहट नहीं थी। हर एक के दिल में बस यही जज्बा था कि दीन इस्लाम की खातिर अपनी जान कुर्बान कर देनी है। फिर रात ढलने लगी और 10 मुहर्रम की सुबह तुलू होने लगी। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने फर्जंद हज़रत अली अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु से फरमाया, बेटे अजान दो। जैसे ही अजान की सदाएं करबला की फिजाओं में गूंजी, अहले बैत और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानिसार साथी नमाज के लिए खड़े हो गए। अजान के फौरन बाद सब ने जमात के साथ फजर की नमाज अदा की और अपने रब के सामने सजदा रेज हो गए। इतने में यजीद की फौज ने हमला शुरू कर दिया और फिर एक एक करके अहले बैत और हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के तमाम वफादार साथी शहीद होते गए। देखते ही देखते खानदान रसूल के सभी अफराद शहीद हो गए और फिर जब कोई बाकी ना रहा तो हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु खेमे में तशरीफ लाए और फरमाने लगे, ए मेरी बहनों, ए मेरी बेटियों, अपने हुसैन का आखिरी सलाम कबूल करो। ये सुनते ही खेमे में कोहराम मच गया। हर तरफ से रोने और सिसकियों की आवाजें आने लगी, क्योंकि अब नबी के नवासे हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु भी मैदान करबला की तरफ रवाना होने वाले थे। फिर हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु दूसरे खेमे में तशरीफ ले गए, जहां आपके शहजादे हज़रत इमाम ज़ैनुल आबदीन रज़ियल्लाहु अन्हु बीमारी की हालत में बिस्तर पर लेटे हुए थे। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाने लगे, ए ज़ैनुल आबदीन, उठो और अपने बाबा का आखिरी सलाम कबूल करो। ये सुनकर हज़रत इमाम ज़ैनुल आबदीन रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने वालिद की तरफ नजर उठाई। देखा कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु का जिस्म मुबारक जख्मों से छलनी था और खून से तर था। फिर हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाने लगे, बेटा, इन जालिमों ने हमारे अहले बैत और ख़ानदान रसूल के तमाम अफराद को शहीद कर दिया है। बेटा, अपने नाना के दीन को बचाने के लिए मेरे लख्ते जिगरों ने शहादत का जाम पी लिया है। बस इतना सुनते ही हज़रत इमाम ज़ैनुल आबदीन रज़ियल्लाहु अन्हु सहारे से उठ बैठे और अर्ज करने लगे, बाबा जान, मुझे भी इजाज़त दीजिए, मैं भी मैदान जंग में जाकर दीन इस्लाम पर अपनी जान कुर्बान कर दूंगा। ये सुनकर हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाने लगे, ए ज़ैनुल आबदीन, तुम ख़ानदान अहले बैत के चश्मो चिराग हो। तुम्हें जिंदा रहना है और लोगों तक हमारा पैगाम पहुंचाना है। तुम्हें यजीद के दरबार में खुतबा देना है
اور حق کی آواز بلند کرنی ہے۔ یہ سن کر حضرت امام زین العابدین رضی اللہ عنہ زار و قطار رونے لگے۔ پھر حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے اپنے بیمار بیٹے کو الوداع کہا اور خیمے سے نکل کر میدان کربلا کی طرف روانہ ہو گئے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ جیسے ہی میدان کربلا میں تشریف لائے، آپ رضی اللہ عنہ نے یزیدی لشکر کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، اے لوگو، میں تمہارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسا ہوں۔ میں وہی حسین ہوں جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کندھوں پر سوار کیا کرتے تھے۔ میں وہی ہوں جسے میرے نانا اپنے سینے سے لگا کر سلایا کرتے تھے۔ یہ سن کر لشکر میں خاموشی چھا گئی، لیکن ظلم کے اندھے سپاہیوں کے دل نرم نہ ہوئے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے فرمایا، مجھے بتاؤ، میرا کیا قصور ہے؟ کیا میں نے کسی پر ظلم کیا ہے؟ کیا میں نے دین اسلام کو نقصان پہنچایا ہے؟ مگر جواب میں دشمنوں نے صرف نفرت اور عداوت کا اظہار کیا۔ اتنے میں شمر چیخ کر بولا، حسین کی باتیں مت سنو، حملہ کر دو۔ پھر جنگ شروع ہو گئی۔ تاریخ گواہ ہے کہ ایک طرف ہزاروں کا لشکر تھا اور دوسری طرف نواسے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ تن تنہا حق کی خاطر ڈٹے ہوئے تھے۔ آپ رضی اللہ عنہ کی تلوار بجلی کی طرح چل رہی تھی۔ دشمن کے صفوں میں کھلبلی مچ گئی، کئی سپاہی خوفزدہ ہو کر پیچھے ہٹنے لگے۔ جب یزیدی فوج سامنے سے مقابلہ نہ کر سکی تو انہوں نے ایک اور ظلم کیا۔ اہل بیت کے خیموں کو آگ لگا دی گئی اور چاروں طرف سے تیروں کی بارش شروع کر دی گئی۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کبھی دشمن کا مقابلہ کرتے اور کبھی خیموں کی طرف دیکھتے جہاں اہل بیت مصیبت میں گھرے ہوئے تھے۔ پھر دشمنوں نے ہر طرف سے حملہ کر دیا۔ کسی نے نیزہ مارا، کسی نے تلوار چلائی، کسی نے تیر برسائے اور کسی نے پتھر پھینکے۔ شدید زخمی ہونے کے باوجود حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی زبان پر اللہ کا ذکر جاری تھا۔ آخرکار آپ رضی اللہ عنہ گھوڑے سے زمین پر تشریف لے آئے۔ دشمنوں نے دیکھا کہ نواسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر ہے تو عمر بن سعد چیخ کر بولا، جاؤ حسین کا سر تن سے جدا کر دو۔ لیکن کوئی آگے بڑھنے کی ہمت نہ کر سکا۔ آخر شمر آگے بڑھا۔ اس وقت حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کر رہے تھے، اے اللہ، میری اس قربانی کو قبول فرما، میں نے تیرے دین کی خاطر اپنا سب کچھ قربان کر دیا۔ پھر ظلم کی انتہا ہوئی اور حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے جام شہادت نوش فرمایا۔ آپ رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد یزیدی لشکر خوشیاں منانے لگا اور اہل بیت کے خیموں کو لوٹ لیا گیا۔ مگر حقیقت یہ تھی کہ کربلا میں حق زندہ ہو گیا اور باطل ہمیشہ کے لیے رسوا ہو گیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ اور ان کے جانثار ساتھیوں نے دنیا کو سکھا دیا کہ ظلم کے سامنے سر جھکایا نہیں جاتا، چاہے اس کے لیے جان ہی کیوں نہ قربان کرنی پڑے۔ آج بھی جب محرم آتا ہے تو کربلا کی یاد تازہ ہو جاتی ہے اور دنیا بھر کے مسلمان امام حسین رضی اللہ عنہ اور شہدائے کربلا کی عظیم قربانی کو سلام پیش کرتے ہیں۔ سلام ہو حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ پر، سلام ہو کربلا کے تمام شہداء پر جنہوں نے حق کی خاطر اپنا سب کچھ قربان کر دیا مگر باطل کے سامنے سر نہ جھکایا۔